बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 मई 2023 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें पर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। अरब वज़ीर ख़ारजा का इजलास, शाम की अरब लीग में वापसी का खैर मकदम। अरब वज़ीर ख़ारजा का इजलास बुध को अरब समिट के एजेंडे की तैयारी के लिए जद्दा में सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान की ज़ेर सदारत मुनक़्क़द हुआ। सरकारी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान ने अरब वज़ीर ख़ारजा का खैर मकदम किया। उन्होंने साबका अरब सरबराह कॉन्फ्रेंस की क़यादत पर अलजाज़ायर का शुक्रिया भी अदा किया। अरब वज़रा ने इजलास में जुमे को होने वाले सरबराह इजलास के एजेंडे के मसौदे और उन फैसलों पर गौर किया जिनकी समिट में मंजूरी दी जाएगी। हाजियों की जो आखिरी फ़्लाइट है वो 22 जून को, वापसी 1 जुलाई से शुरू होगी। सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने कहा, इस साल हज जो फ़्लाइट्स हैं वो इतवार 21 मई को सऊदी अरब पहुँचेगी। आखिरी परवाज़ जुमेरात 22 जून 4 ज़िलहज्जा को बैनुल-अक़वामी वक्त के मुताबिक 11:59 पर सऊदी अरब पहुँचेगी। अखबार 24 के मुताबिक महकमा शहरी हवाबाजी ने बयान में कहा कि हाजियों की वापसी का सिलसिला हफ्ता 1 जुलाई 2023 से शुरू होगा। हाजियों की आखिरी फ़्लाइट जो है वो 2 अगस्त 2023 को रवाना होगी। महकमा शहरी हवाबाजी का कहना है कि हज से पहले किसी भी तैयारे को एयरपोर्ट पर 2 घंटे से ज़्यादा और हज के बाद जाने वाली परवाज़ को 3 घंटे से ज़्यादा एयरपोर्ट पर रुकने की इजाज़त नहीं होगी। बयान में कहा गया कि 400 और उससे ज़्यादा सीटों वाले तैयारों को 4 घंटे ठहरने की इजाज़त होगी। कुदरती आफात की सूरत में सूरत हाल मुख्तलिफ होगी, इसलिए एयरपोर्ट इंतज़ामिया के मुतलका जो इदारे हैं उसे रजू करना होगा। तजारती इदारे अशिया की कीमतें बढ़ाने के लिए एडवांस मंजूरी लेने के पाबंद। सऊदी मजलिस शूरा ने वजारत तजारत से कहा कि अशिया की कीमतें बढ़ाने के लिए तजारती इदारों को वजारत से एडवांस मंजूरी लेने का पाबंद बनाया जाए। अजर वेबसाइट के मुताबिक बुध को नायब सदर डॉक्टर मशअल अल सरमी की सदारत में शूरा के 33वें मामूल के इजलास के दौरान अहम अमूर पर गौर किया गया। मजलिस शूरा ने करारदाद, तजारती और सरमायाकारी कमेटी का नुक्ता नज़र सामने आने और अरकान शूरा के ख्यालात और एतराज़ात सुनने के बाद मंजूर की है। मजलिस शूरा ने वजारत से कहा कि वो गाड़ियों की फ़रोख्त और उसके बाद दी जाने वाली सहूलतों से मुतल्लिक ज़रूरी ज़वाबित बनाने के लिए मुतल्लिका इदारों से ताउन करें, ताकि अंदरून मुल्क गाड़ियों की तलब पूरी करने के साथ लागत कम हो और गाड़ियों के डीलर्स पर पाबंदियाँ आयद हों। सऊदी अरब में लड़ाई झगड़े पर 7 साल कैद, 5 लाख रियाल जुर्माना। सऊदी अरब ने खेलों के मुकाबले के दौरान तशद्दुद के खिलाफ सख्त ज़ाब्ते मुतारिफ करा दिए। सऊदी अरब ने खेलों के मुकाबले के दौरान खलल डालने वाली सरगर्मियों बशमूल फसादात और तशद्दुद के खिलाफ सख्त वार्निंग जारी की है। खेलों के नए कानून के तहत ऐसी सरगर्मियों में मुलव्विस लोगों को 7 साल कैद या 5 लाख रियाल जुर्माना या दोनों सज़ाएँ दी जा सकती हैं। खलल डालने वाली सरगर्मियाँ तशद्दुद, फसादात, शुरा की हिफाजत को लाहक ख़तरात और खेलों की सहूलियात को पहुँचाने वाले नुकसान पर मुहित हैं। कानून में ज़रूरी लाइसेंस हासिल किए बगैर खेलों की तंजीम के तौर पर गैर खेलों के इदारे को गलत तरीके से पेश करने की सज़ा भी शामिल है। बताया गया है कि कोई भी तमाशाई जो नफरत, नस्ली इम्तियाज़ या जुनून को हवा देता है, उसे 1 लाख रियाल जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है। इसमें ऐसा अमल या बयान भी शामिल है जो अवामी तौर पर दिए गए हैं, जो कि ज़िल्लत अमीज़ या अवामी अखलाकियात के मुनाफी हैं या मुकाबले में खलल डालता है। गलत या गुमराह कुन मालूमात या बयानात फराहम करना भी इसी शिक के तहत आता है। सऊदी अरब का गैर मुल्कियों के लिए आर्जी हज वर्क परमिट का ऐलान। सऊदी अरब ने गैर मुल्कियों के लिए आर्जी हज वर्क परमिट का ऐलान किया है। हज के मौसम में काम करने के लिए कफ़ील की मंजूरी लाजमी है। गल्फ न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब के लेबर हुकाम ने कहा कि हज खिदमात में मसरूफ़ एजेंसियाँ हज सीज़न के दौरान ज़रूरियात को पूरा करने के लिए काम करने वाले गैर मुल्कियों और सऊदियों के लिए आर्जी वर्क परमिट हासिल कर सकती हैं। इजाज़तनामे अजीर सिस्टम के ज़रिए जारी किए जा सकते हैं, जो कि सऊदी वजारत बराए इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की के ज़ेर एहतमाम एक पोर्टल जो सऊदी अरब में गैर मुल्की शहरियों के लिए आर्जी वर्क परमिट का इंतज़ाम करता है। अजीर पोर्टल लेबर मार्केट की ज़रूरियात को पूरा करने में भी मदद करता है और बैरून मुल्क से कारकुनों को भर्ती करने की बजाय सऊदी अरब में अफरादी क़ुव्वत का इस्तेमाल करता है। वजारत ने कहा कि हज परमिट के लिए दरख्वास्त देने की इजाज़त देने वाले इदारों में घरेलू आज़मीन के इंचार्ज, मजाज सरकारी इदारों से मंजूर शुदा गैर सरकारी ग्रुप और मुक़द्दस शहरों मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा के साथ बंदरगाही शहर जद्दा में काम करने वाले इदारे शामिल हैं। बताया गया है कि हज परमिट के हसूल के लिए सऊदी मुलाजमत के मुतलाशी की कम से कम उम्र 18 साल होनी चाहिए, जबकि गैर मुल्की पहले ही सऊदी अरब में मुलाजिम हो और हज के सीज़न के दौरान आर्जी तौर पर काम करने के लिए असल कफ़ील कंपनी से मंजूरी हासिल करें।
مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں غلاف کعبہ اور بیت اللہ شریف کے نوادرات کی نمائش۔ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غلاف کعبہ اور بیت اللہ شریف کی نوادرات ہیں اس کی نمائش کا آغاز ہو گیا، جس میں کئی نایاب اور نادر اشیاء رکھی گئی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں باب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریب منعقدہ نمائش میں غلاف کعبہ بنانے سمیت غسل کعبہ میں استعمال ہونے والے برتن بھی رکھے گئے ہیں۔ نمائش میں خانہ کعبہ کو خوشبو لگانے والے استعمال ہونے والے آلات کے ساتھ ساتھ کپڑے کے غلاف کی بصری نمائش، باب کعبہ اور حجر اسود سمیت اس کی خصوصیات کو نمایاں کرنے والی تصاویر بھی ڈسپلے پر مشتمل ہے۔ ریاض کا کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سہولتوں کے حوالے سے سر فہرست۔ سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی آف سول ایویشن کے مطابق کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو سعودی عرب کے دیگر انٹرنیشنل ایئرپورٹس کے مقابلے میں سروس کی سطح اور سفری تجربے کی کیٹیگری کی لسٹ میں رکھا گیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے اپریل میں 64% کمٹمنٹ ریٹ حاصل کرنے کے لیے سر فہرست مقام حاصل کیا، اگرچہ مارچ میں یہ 82% سے کم ہو گیا تھا۔ جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کی ماہانہ کارکردگی رپورٹ کے مطابق کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ سالانہ ہینڈل کیے جانے والے مسافروں کی تعداد 15 ملین سے تجاوز کر گئی ہے۔ اتھارٹی نے ایئرپورٹ کی کارکردگی کا جائزہ وہ لینے کے لیے 14 اہم انڈیکیٹرز وہ مقرر کیے ہیں۔ اس میں مسافروں کا چیک ان سے انتظار کا وقت، سیکیورٹی طریقہ کار اور سامان کے دعووں میں گزارا گیا وقت شامل ہے۔ اس تحقیق میں پاسپورٹ اور کسٹم اسکریننگ کے شعبوں کے ساتھ ساتھ خصوصی ضروریات کے حامل لوگوں کے لیے دستیاب سہولتوں کا بھی جائزہ لیا گیا۔ ماہانہ رپورٹ کے مطابق جدہ کا کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ 36% کمٹمنٹ ریٹ کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہا، جو کہ ایک ماہ پہلے 73% سے کم تھا۔ بنگلہ دیش میں اندھے پن سے نمٹنے کے لیے موتیے کے 303 کامیاب آپریشن۔ سعودی عرب کے شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات نے نور سعودی عرب کے ذریعے بنگلہ دیش کے تنگیل شہر میں ایک ہفتے تک آؤٹ ریچ پروگرام منعقد کیا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات کی رضاکارانہ طبی ٹیم نے 4081 مریضوں کا معائنہ کیا، 991 چشمے تقسیم کیے اور ملک میں اندھے پن سے نمٹنے کے لیے موتیے کے 303 کامیاب آپریشن کیے۔ مدینہ منورہ میں زیورات کی دکانوں پر چھاپہ مہم، ایک شو روم سیل کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں انسداد تجارتی پردہ پوشی قومی پروگرام کے تحت سعودیوں کے نام سے غیر ملکیوں کے کاروبار کو بند کرانے کے لیے مشتبہ تجارتی اداروں اور مارکیٹوں میں چھاپہ مہم جاری ہے۔ آج ویب سائٹ کے مطابق انسدادی تجارتی پردہ پوشی کے حکام نے مدینہ منورہ میں سونے کی زیورات کی دکانوں میں تجارتی پردہ پوشی ختم کرانے کے لیے 51 شو رومز پر تفتیشی کارروائیاں کی ہیں۔ تفتیشی مہم میں تجارت، داخلہ، افرادی قوت، سماجی بہبود، دیہی آبادکاری امور اور اس کے علاوہ زکوٰۃ، ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی کے نمائندے بھی شامل تھے۔ تفتیشی ٹیموں نے مشکوک شو رومز کے مالکان کو تجارتی پردہ پوشی کے حوالے سے پوچھ گچھ کے لیے انہیں دفتر میں طلب کیا ہے۔ ایک شو روم پرمٹ نہ ہونے پر سیل کر دیا گیا۔ انسداد تجارتی پردہ پوشی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کو متعلقہ اداروں کی تحویل میں دیا گیا ہے۔ الزام ثابت ہو جانے پر تجارتی پردہ پوشی قانون کی خلاف ورزی پر قید اور 50 لاکھ ریال تک جرمانے کی سزا ہوگی۔ اس کے علاوہ غیر قانونی رقم وہ بھی ضبط کر لی جائے گی۔ ہاٹ ایئر بلون کی پہلی لائسنس یافتہ سعودی خاتون پائلٹ افرا الحربی۔ سعودی عرب ہاٹ ایئر بلون فیڈریشن کی جانب سے گرم ہوا کے غباروں کو پائلٹ کرنے والی پہلی لائسنس یافتہ سعودی خاتون افرا حربی 55 بار الولا کے تاریخی علاقے میں اڑان بھر چکی ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق 22 سالہ سعودی خاتون نے الولا کے طیبہ یونیورسٹی میں ہوٹلز اینڈ ٹورزم کی تعلیم حاصل کرنے کے دوران ہاٹ ایئر بلون کے غبارے ہیں جو اڑانے کے لیے بلون تربیت حاصل کی ہے۔ ہاٹ ایئر بلوننگ فیڈریشن نے مئی 2019 میں الولا میں باضابطہ طور پر اپنا ہیڈ کوارٹر وہ اوپن کیا تھا۔ سعودی عرب میں بدھ کو سونے کے ریٹ میں اس میں کمی دیکھی گئی۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 210.04 ریال میں فروخت ہوتا رہا اور 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 240.05 ریال، 18 کیرٹ 180.03 ریال میں دستیاب رہا۔ بصری اور سمیع میڈیا اتھارٹی نے کہا گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر ضابطوں کی خلاف ورزی کرنے والے متعدد ایکٹیوسٹ کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اتھارٹی نے کہا سوشل میڈیا پر شائع ہونے والے مواد کی نگرانی اتھارٹی کے دائرہ کار میں آتی ہے۔ اتھارٹی نے کہا جن لوگوں کے خلاف کارروائی ہوئی ہے ان میں سے کچھ نے تعصب، تفرقہ بندی، کاپی رائٹ کی خلاف ورزی، جعلی اور حقیقت کے خلاف اشیاء کی تشہیر کے علاوہ مالی معاملات میں دھوکہ دہی کی ہے۔ اس سلسلے میں ایسے لوگوں کے خلاف بھی کارروائی ہو رہی ہے جنہوں نے اجازت نامے کے بغیر میڈیا کا
کام کیا یا وہ ادارے جنہوں نے بصری مواد کا اجازت نامے کے بغیر استعمال کیا۔ اتھارٹی نے سوشل میڈیا صارفین کو آگاہ کیا ہے کہ معلومات شیئر کرتے وقت اس بات کا معلوم کریں کہ شیئر کیا جانے والا مواد حقائق کے خلاف تو نہیں ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔